हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के साहबजादे थे और उनके वारिस करार पाए। वलकद आतैना दाऊद व सुलेमान इल्मा, इरशाद फरमाया हमने हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इल्म अता किया। उलमा ने लिखा है कि अल्लाह ने इन्हें इख्तियार दिया कि या हुकूमत ले लो या दौलत ले लो या इल्म ले लो। तो इन्होंने कहा मालिक हमें इल्म दे दे, तो अल्लाह ने दौलत और हुकूमत इसके सदके से अता कर दी। तो सबसे बड़ी दौलत इल्म है। तो यहां कहा कि हमने इनको इल्म के नूर से मालामाल किया। और अगर बनजरे गौर मुताला करें तो इल्म ही शहनशाही है। इसी जमाने में एक मुल्क को फतह कर लिया गया और बादशाह गिरफ्तार करके हाजिर लाया गया, तो जो फातह था उसने मफ्तू को कहा, उस बादशाह को कहा कि हम तुझे कत्ल नहीं करते, तुम्हें जान की अमान देते हैं, बल्कि इस हुकूमत में तुझे ओहदा देना चाहते हैं। अब तुम बताओ कि तुम्हें कौन से मनसब पे रखा जाए। तो उसने कहा मुझे मुअल्लिम लगा दो, मुझे उस्ताद लगा दो। तो उस बादशाह ने हंस के कहा फिर बादशाही चाहते हो? तो ये बादशाही है, ये शहनशाही है इल्म। तो कहा हमने उनको इल्म की दौलत से मालामाल किया। وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباد المؤمنين, उन्होंने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की कि सारी तारीफें अल्लाह के लिए हैं जिसने हमें अपने बहुत से मोमिन बंदों पर फजीलत बख्शी है। नेमत का शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि इतने अल्लाह के बंदे थे, कितनी मखलूकात थी और अहले ईमान भी कितने थे, लेकिन हमें इल्म दे करके उसने फजल व शरफ अता किया। इस पर हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। तो इल्म नसीब हो जाना ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है और इस पर शुक्रिया अदा करना चाहिए। शुक्रिया से नेमत में इजाफा होता है। वारिसा सुलेमान और दाऊद, और हजरत सुलेमान हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के वारिस हुए। قال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء, आपने कहा ए लोगो हमें परिंदों की बोली सिखाई गई है और हमें हर चीज अता की गई है, बेशक ये अल्लाह का वाज़े फजल है। जो भी जरूरियात थी, तख्त व ताज के जो भी तकाजे थे, वो सारे के सारे आपको अता किए गए। हुकूमत है, तख्त व ताज है, दौलत है, फौजें हैं, तसर्रुफ है और गल्ले हैं, जायदादें हैं, जमीनें हैं। कायनात की कोई शय ऐसी नहीं है जिसका वाफर हिस्सा इन्हें ना दिया गया। तो कहा कि हमें हर शय दी गई है और ये अल्लाह ताला का बड़ा वाज़े फजल है। वहुशिर अले सुलेमान जुनूदुहू मिनल जिन्न वल इंस वत्तैर, और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए उनके लश्कर जिन्नों, इंसानों और परिंदों में से जमा किए गए थे। अल्लाहु अकबर। फहुम यूज़ऊन, जिन्हें वो बगर्ज़े नज़्म व तरबियत जो है वो आपकी खिदमत में वो रोके जाते थे और वो हाजिर किए जाते थे, जमा होते और फिर उनको एक तरतीब देते और लश्कर आरास्ता होते। यानी आपकी मिल्क में इंसान भी थे, जिन भी थे आपके लश्कर में और परिंदे भी थे। और जब आपका लश्कर चलता था तो एक समत जिन होते, एक समत इंसान होते और ऊपर परिंदे परवास कर रहे होते। कितनी शान और शौकत पर मुश्तमिल लश्कर होता हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का। हत्ता इज़ा अतौ अला वादिन नमल, यहां तक के जब वो लश्कर चींटियों के मैदान में आया और वहां चींटियां जमा थी, हजरत सुलेमान अपने पूरे लश्कर के साथ, पूरी शान और शौकत के साथ जब वादी नमल में दाखिल होने लगे, कालत नमलतुन या अय्युहन नमलुदखुलू मसाकिनकुम, तो एक चींटी ने कहा कि ऐ चींटियों अपनी रिहाइश गाहों में दाखिल हो जाओ। ला यहतमन्नकुम सुलेमान व जुनूदहू वहुम ला यशऊरून, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनके लश्कर
تمہیں کچل نہ دیں اس حال میں کہ انہیں خبر بھی نہ ہو, التفات نہ کریں, توجہ نہ کریں, تم ننی اور مہین مخلوق ہو اور ان کی توجہ تمہاری سمت نہ ہو اور وہ گزرتے ہوئے تمہیں رون ڈالیں, بے خبری میں ایسا ہو جائے تو تم جلدی کرو اپنی بلوں میں داخل ہو جاؤ. اس چیونٹی نے یہ بات اپنی ہم جولیوں سے کہی. حضرت امام فخر الدین رازی علیہ رحمہ اسی آیت کریمہ کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اس چیونٹی کو یہ علم تھا کہ اللہ کے نبی کا لشکر جان بوجھ کر ننی جان کو بھی ضائع نہیں کرتا, تو اس لیے اس نے کہا کہیں بے خبری میں تمہیں کچل نہ دیں. اگر ان کی توجہ ادھر ہوئی تو وہ ایسا کبھی نہیں کریں گے کہ تمہیں کچل ڈالیں. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی کا لشکر, نبی کا تربیت یافتہ لشکر جان بوجھ کر ننی جان کو بھی ضائع نہیں کرتا, اور جو جسموں کے ساتھ بم باندھ کر کے چھوٹے چھوٹے بچوں میں گھس جاتے ہیں اور بازاروں میں جا کے پھٹ جاتے ہیں اور پھر بعد میں بڑے فخر سے ذمہ داریاں قبول کرتے ہیں, یہ کسی نبی کا لشکر نہیں, شیطان کا لشکر. نبی کا تربیت یافتہ لشکر, قرآن بتاتا ہے, یہ چیونٹی بھی جانتی تھی کہ نبی کی تعلیم اتنی واضح ہے اور نبی امن کا پیغمبر بھی ہوتا ہے, اس لیے کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ نبی کا تربیت یافتہ لشکر ہو اور جان بوجھ کر کے ننی جان کو بھی ضائع کرے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کوئی لشکر روانہ کرتے تو اسے حکم دیتے کہ بوڑھوں کو قتل نہیں کرو گے, بچوں کو قتل نہیں کرو گے, عورتوں کو قتل نہیں کرو گے, ان کے مذہبی رہنماؤں کو, پادریوں کو قتل نہیں کرو گے, ان کے عبادت خانے نہیں توڑو گے, فصلیں نہیں اجاڑو گے. یہ کافر جو تھے ان کافروں کے بچوں کو بھی قتل کرنے سے روک دیا گیا, کافروں کے بوڑھوں کو قتل کرنے سے بھی روک دیا گیا, اور جو کفار ہیں ان کی خواتین کے قتل سے بھی منع کر دیا گیا, اور جو مسلمانوں کی نسلیں کاٹ کے رکھ دے اور اس پہ ذمہ داریاں قبول کریں, کوئی بدبخت ہوگا جو ان کی حمایت کرے گا اور ان کو اسلام کا نمائندہ قرار دے گا, وہ دشمن اسلام ہو سکتے ہیں, اسلام کے نمائندے نہیں ہو سکتے. تو اس چیونٹی نے کہا کہ اپنی بلوں میں داخل ہو جاؤ, کہیں نبی کا لشکر بے خبری میں تمہیں کچل نہ دے. حضرت امام رازی لکھتے ہیں کہ چیونٹی کو یہ علم تھا, اس علم کی وجہ سے اس چیونٹی کو قیامت تک آنے والی چیونٹیوں کا سردار بنا دیا گیا, ملکہ بنا دی گئی قیامت تک. اچھا اگر آپ کی توجہ ہو تو ذات کی چیونٹی ہے, رب نے اس کے نام کی صورت اتاری ہے. چیونٹی کی حیثیت کیا ہوتی ہے, لیکن وہ پیار کرنے لگی نا نبی سے اور اس کو پتا تھا کہ نبی کی تعلیمات کیا ہوتی ہیں, تو اس تعلیم کے نتیجے میں ذات کی چیونٹی ہے لیکن رب نے اس کے نام کی صورت اتار دی. تو اس چیونٹی نے کہا جلدی جلدی اپنی بلوں میں داخل ہو جاؤ, اللہ کے نبی کا لشکر کہیں تمہیں کچل نہ دے اور وہ دھیان نہ کرے, بے خبری میں کہیں ایسا نہ ہو جائے. اگر خبر ہوگی تو پھر کبھی ایسا نہیں ہو سکتا, کیونکہ نبی کی تربیت یہ ہے, وہ تو زندگیاں بانٹنے آیا ہے, زندگیاں چھیننے تو نہیں آیا, تو یہ ایسا نہیں ہوگا. فَتَبَسَّمَ ضَاحِكًا مِّن قَوْلِهَا, تو حضرت سلیمان پیغمبر نے جب چیونٹی کی اس بات کو سنا تو مسکرا پڑے. 3 میل دور تھے حضرت سلیمان علیہ السلام, اتنی دور سے چیونٹی نے کہا کہ جلدی جلدی بلوں میں چلی جاؤ, اللہ کے نبی کا لشکر کہیں بے خبری میں تمہیں کچل نہ دے. چیونٹی نے یہ بات کی تو حضرت سلیمان نے 3 میل دور سے سن لی اور پھر مسکرا بھی پڑے. اب 3 میل دور سے بات سنی جا سکتی ہے والا چیونٹی کی, یہ اس حال سے باہر جو چیونٹیاں چل رہی ہیں, کوئی شخص جو بڑا ہی جو ہے وہ باریک سماعت رکھتا ہو, کیا وہ یہاں بیٹھ کر کے چیونٹی کی بات جو باہر ہے اس کو سن سکتا ہے؟ چلو جو آپ کے کرسی کے نیچے چل رہی ہے اس کو سن سکتا ہے اس کی آواز کو, لیکن 3 میل دور سے چیونٹی کی آواز کو اللہ کا نبی سن بھی رہا ہے اور جو وہ کہہ رہی ہے اس کو سمجھ بھی رہا ہے اور اس پر تبسم بھی فرما رہا ہے. حضرات علماء فرماتے ہیں جو تیوریات کے ماہرین ہیں کہ چیونٹی کے منہ میں زبان نہیں ہوتی, پھر اس نے بات کیسے کر لی؟ ایک مہین سا وجود ہے تو اس کے منہ میں زبان نہیں ہوتی, دانت نہیں ہوتے,
तो फिर बात कैसे करती है, और हजरत सुलेमान ने सुन कैसे ली? तो कहा चींटी के मुंह के करीब दो बारीक से बाल होते हैं, महीन से दो रेशे होते हैं, जब उसने बात करनी होती है तो उन बालों को करीब करके रगड़ती है, उस रगड़ने से जो आवाज पैदा होती है उससे वो अपनी हमजोली को कोई मैसेज दे रही होती है। अल्लाह के नबी की शान ये है कि चींटी के बारीक और महीन बालों के रगड़ने से जो आवाज पैदा होती है 3 मील दूर से उस आवाज को सुनता भी है और उससे जो मफहूम निकलता है उसको समझता भी है। और ये उस नबी की शान है जो हाथ बांध के मस्जिद अक्सा में तेरे नबी के पीछे खड़ा था। तो जब गुलाम की ये शान है तो इमाम की शान का आलम क्या होगा? ये शान है खिदमतगारों की, सरकार का आलम। मौलवी का तो दिमाग खराब हो गया है कि उसकी समातों को तोल रहा है जिसके गुलामों की समातों को नहीं तोला जा सकता। अल्लाह अकबर। फतबस्समा दाहिकम मिन कौलिहा, ये मैं नहीं कह रहा, ये कुरान कह रहा है। हजरत सुलेमान पैगंबर ने उस चींटी की बात को सुना, सुन के समझे और फिर तबस्सुम किया। अल्लाह अकबर। वकाल रब्बे औज़िनी अन अशकुर निअमतक अल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया व अन आमल सालिहन तरदाहु व अदखिलनी बिरहमतिका फी इबादिका सालिहीन। और अल्लाह की बारगाह में अर्ज की हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे अपनी तौफीक से इस बात पर कायम रख कि मैं तेरी इस नेमत का शुक्र बजा लाता रहूं जो तूने मेरे ऊपर की और मेरे वालदैन के ऊपर की। जो नेमतें बंदे के ऊपर होती हैं उसका भी शुक्रिया अदा करना चाहिए, और जो साले औलाद होती है, जो मां बाप पर नेमतें अता हुई होती हैं, उनका भी शुक्रिया अदा कर, क्योंकि मां बाप की नेमतें औलाद तक भी पहुंचती हैं। मुझे बताओ, अगर मैं और आप किसी काफिर के घर में पैदा होते, माजल्ला किसी हिंदू या सिख के घर में पैदा होते, तो आज क्या हमारे सीने में ईमान का चरागा होता? हम किसी यहूदी के घर में पैदा होते तो हमारे घर में ईमान की रोशनी होती? हम कहते हैं हम बड़े सियाने हैं, बड़े समझदार हैं, हम मुताला करते, हम मुख्तलिफ अदियान को पढ़ते और फिर मुसलमान हो जाते। क्या ऐसा होता या कि हम उसी जुल्मत और अंधेरे में होते? तो फिर हमारे मां बाप थे ना जो मुसलमान थे, और हम उनकी आगोश में आए तो अल्लाह ने वो नूर हमें भी दिया। तो हमें अपने ऊपर होने वाले इस कर्म का एहसान करना, एहसान जो है वो अल्लाह के हुजूर, इसका शुक्र अदा करना चाहिए, और साथ ये भी शुक्र अदा करना चाहिए कि मालिक तेरा कर्म है कि तूने हमारे मां बाप को दीन दिया था और वो नेमत हमें उनकी वसातत से नसीब हो गई। अल्लामा इकबाल कहा करते थे, नामे तो अज पिदर आमोख्तम, हुजूर आपका नाम मैंने अपने बाप से सीखा था, वो हुजूर के आशिक थे तो मैं भी हुजूर का गुलाम बना। हमारे मां बाप हुजूर का नाम लेते थे तो क्या कैफियतें होती थी, आंखों में आंसू आ जाते थे। तो आज चूंकि वो हुजूर के आशिक थे, वो हुजूर से मोहब्बत करने वाले थे, वो औलिया की चौखटों पे जाने वाले थे, तो आज अल्लाह ने ये दौलतें हमारे सीने में भी रखी। तो जब उस नेमत का शुक्रिया अदा करें जो हमारे वजूद पर है, तो उन नेमतों का शुक्रिया भी अदा करें जो हमारे वालदैन पे हुई हैं। तो हजरत सुलेमान ने ये हमें शुक्र करने का एक अजीब तरीका दिया, खूबसूरत तरीका दिया, और अर्ज की, मालिक मैं उन नेमतों का शुक्र अदा करता हूं जो तूने मेरे ऊपर की, और उन नेमतों का भी शुक्रिया मैं अदा करता हूं जो मेरे मां बाप पर की। अल्लाह अकबर। और मुझे ये तौफीक दे कि मैं ऐसे नेक अमल करता रहूं जिनसे तू राजी हो। अल्लाह अकबर। और मुझे अपनी खास रहमत से अपने नेक बंदों में दाखिल फरमा ले। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक दिन अपने लश्कर का जायजा लेते हुए परिंदों की जानब निकले। कैसी शान शौकत थी, जिन्हों पर भी हुकूमत, इंसानों पर भी हुकूमत, परिंदों पर भी हुकूमत। वतफक्कदत तैर, तो आपने परिंदों का जायजा लिया। फकाला मा लिया ला अरल हुदहुद, फरमाया मैं हुदहुद को नहीं देख रहा। और फिर फरमाया अमकाना मिनल गायबीन, वो वाकई गायब हो गया है। लअज़बन्नहु अज़ाबन शदीदा, मैं उसको सख्त अज़ाब दूंगा। औ लअज़बहन्नहु, या उसको मैं ज़बह कर दूंगा। औ लयातियन्नी बिसुल्तानिम मुबीन, या वो मेरी जानब मेरे पास अपने बेकसूर होने की कोई वाज़ह दलील लाए। तीन बातें, या तो सख्त अजाब दूंगा,
या ذبح کر دوں گا یا پھر اپنی صفائی میں کوئی مضبوط دلیل لائے گا. حضرت سلیمان علیہ السلام بیت اللہ کی حاضری کے بعد واپس آ رہے تھے اور صنعاء کے مقام پہ جو یمن کا شہر ہے وہاں آپ نے پڑاؤ کیا اور وہاں آپ نے جانوروں کا جائزہ لیا اور وہاں ہدہد کو نہ دیکھا. مفسرین فرماتے ہیں جب پانی کی ضرورت ہوتی تو ہدہد کو حاضر کیا جاتا اور یہ ہدہد جو تھا وہ پھر بتاتا کہ کس جگہ پانی ہے. یہ جانوروں کے اندر انجینئر ہے. اللہ نے اس کو بڑی طاقت دی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب فرمایا نا کہ یہ بڑی قوتوں سے مالا مال کیا گیا ہے, اس کی نظر بڑی تیز ہوتی ہے, تو کسی نے حضرت ابو ہریرہ سے کہا کہ چھوٹے بچے جب دھاگا لگا کے جال لگا کے جو ہے وہ پھاہی لگاتے ہیں تو یہ ہدہد پھنس جاتا ہے, جس کو زمین کی تہ میں پانی نظر آ جاتا ہے اس کو وہ جال نظر نہیں آتا. تو حضرت ابو ہریرہ بولے تقدیر کا جال نظر نہیں. تو تقدیر کا جال بڑا ڈاڈا ہوتا ہے, وہ نظر نہیں آتا. یہ آپ نے ایک جانور دیکھا ہوگا کن کھجورا, اس کے سو پاؤں ہوتے ہیں, سو پاؤں, اور یہ جو سانپ ہوتا ہے اس کے کوئی پاؤں نہیں ہوتے. یہ اپنے جسم کو بل دے کے آگے بڑھتا ہے, اور کن کھجورا اس کے سو پیر ہوتے ہیں, اور سانپ کی مرغوب غذا ہے کن کھجورا. اور جب اس کو یہ نظر آئے تو یہ دوڑتا ہے اور سانپ پیچھے دوڑ کے اس کو شکار کر لیتا ہے. تو کسی نے کن کھجورے سے پوچھا کہ تیرے سو پیر ہیں اور سانپ کا ایک بھی نہیں ہے اور پھر بھی تو پکڑا جاتا ہے. اس نے کہا تقدیر کے آگے پاؤں نہیں چلتے. تو کہا کہ وہ دھاگا تقدیر کا ہے, وہ ہدہد کو نظر نہیں آتا اور وہ بچے اسے پکڑ لیتے ہیں. تو ہدہد حضرت سلیمان علیہ السلام کا درباری پرندہ تھا, پر حضرت سلیمان علیہ السلام اس سے محبت کرتے تھے, یہ بھی اللہ کے نبی سے پیار کرتا تھا. بلکہ صاحب روح البیان نے ہدہد کے عنوان سے بڑی باتیں لکھی ہیں, کچھ لطیفے بھی ذکر کیے ہیں. کہتے ہیں ایک دن یہ ہدہد چونکہ لاڈلا پرندہ تھا حضرت سلیمان کا, تو حضرت سلیمان علیہ السلام کو کہنے لگا کہ میں آپ کے لشکر کی دعوت کرنا چاہتا ہوں. آپ نے کہا اتنا بڑا لشکر ہے اور تو میرے لشکر کی دعوت کرے گا؟ کہا جناب دعوت قبول کیجیے. تو کہا ٹھیک ہے, آج دوپہر کو میں آپ کے لشکر کی دعوت کروں گا. جب دوپہر کا وقت آیا تو دریا کنارے لشکر نے پڑاؤ کیا ہوا تھا, تو ہدہد کبھی دائیں کبھی بائیں اڑانے بھر رہا ہے. تو کہا میاں وقت ہو گیا ہے, اب لاؤ نا کھانا, تم نے آج ہماری دعوت کی ہے. کہا جی اسی کا انتظام کر رہا. تھوڑی دیر کے بعد اس نے فضا میں ایک چڑیا شکار کی اور اس کو فضا میں توڑ کر کے پانی میں پھینک دیا اور لشکر کو آواز دی, جس کے ہاتھ میں بوٹی آتی ہے بوٹی لے لے, باقی شوربہ پی لے. تو اس پرندے سے چونکہ بڑا پیار تھا, جب اس کو نہ دیکھا تو غصے میں آ گئے. کہا ما لیا لا ارى الهدهد, میں ہدہد کو نہیں دیکھ رہا, کیا وہ واقعی غائب ہے؟ اچھا میں اس کو ذبح کر دوں گا یا سخت سزا دوں گا یا پھر وہ مجھے اپنی بے گناہی کی دلیل پیش کرے. اب ہدہد کہاں چلا گیا؟ حضرات مفسرین لکھتے ہیں کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام استراحت کرنے لگے تو وہ اڑ کے قریب ایک باغ میں چلا گیا. وہاں ایک اور اس کا ہم جنس ہدہد بیٹھا ہوا تھا. اس نے پوچھا کدھر سے آئے ہو؟ اس نے کہا کہ میں اپنے نبی کے ساتھ گیا تھا, اپنے شہنشاہ کے ساتھ گیا تھا, اور ان کی حکومت جنوں پر بھی ہے, انسانوں پر بھی ہے, پرندوں پر بھی ہے. تو اس نے کہا کہ میری جو بادشاہ ہے میرے ملک, وہ عورت ہے اور اس کا ایک تخت بہت بڑا, آؤ میں تمہیں دکھاؤں. تو وہ ہدہد کو ساتھ لے گیا اور اتنے میں دیر ہو گئی. حضرت سلیمان غصے میں آگے, کہا کہ کدھر ہے, لاؤ اسے حاضر کرو. آپ کا جو درباری شہباز تھا وہ اڑا فضا میں بلند ہوا تو ہدہد آتا دکھائی دیا. تو اس نے اس کے اوپر جھپٹ کے حملہ کرنا چاہا تو ہدہد نے کہا تجھے واسطہ دیتا ہوں اس رب کا جس نے تجھے میرے پہ طاقت دی ہے, مجھے اپنا معاملہ حضرت سلیمان کے پاس جا کے پیش کر لینے. کہا انہوں نے کہا ہے کہ تجھے قتل کر دوں گا, ذبح کر دوں گا یا تجھے سخت سزا دوں گا, اب تو بچ نہیں پائے گا. تو ہدہد نے کہا کہ انہوں نے کوئی استثناء بھی کیا تھا؟ کہا ہاں انہوں نے کہا تھا یا کوئی مضبوط خبر لائے, اپنا معقول عذر پیش کرے. کہا پھر خیر ہے. اب ہدہد حضرت سلیمان کے پاس آیا اور مفسرین کہتے ہیں اس نے اپنے پر جھکا لیا اور دل بھی جھکا لی اور حضرت سلیمان کے سامنے عرض کی کہ اس رب سے ڈریے جس کے حضور آپ رب قیامت کے دن پیش ہوں گے. بس یہ بات کہنے کی دیر تھی کہ حضرت سلیمان کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا. فرمایا بتاؤ کدھر گئے تھے؟ تو ہدہد نے کیا جواب دیا؟ سنو قرآن کیا کہتا ہے. فمکث غیر بعید, تو پس وہ تھوڑی ہی دیر ٹھہرا تھا
कि वो हाजिर हो गया और हाजिर होकर उसने कहा, फकाल उसने कहा, अहक तो बिमालम तो हित बही वजे तो का मिन सबाइम बिनबाई यकीन। उसने कहा कि हुजूर मैं ऐसी बात मालूम करके आया हूं जिस पर शायद आप मुत्तले न थे और मैं आपके पास मुल्क सबा की एक यकीनी खबर लाया हूं। आपने उस चीज का मुशाहदा नहीं किया जिसका मैं मुशाहदा करके आया हूं, तो मैं एक यकीनी खबर आपको जो चश्मदीद है वो बताना चाहता हूं। हजरत सुलेमान ने कहा बताओ। कहा इन्नी वजत तो इमरातन तमलिकुहुम व उतियत मिन कुल्ल शय वलहा अर्शुन अजीम। उसने कहा मैं एक ऐसी खातून को देखा है जो बादशाहत के तख्त पे बराजमान है। मैंने एक ऐसी औरत देखी है वहां जो उन पर हुकूमत करती है और इक्तदार की मसनद पर बैठी है और उसे मलकियत और इक्तदार में हर चीज बख्शी गई है और उसके पास बहुत बड़ा तख्त है। ये शोहरा आफाक तख्त था जो मलका बल्कीस के पास था और ये 40 हाथ चौड़ा था, 80 हाथ लंबा था। शरी हाथ जब कहा जाता है तो वो कोनी तक होता है, तो गोया दूसरे लफ्जों में 1.5 फुट का एक हाथ लगाएं तो ये 60 हाथ चौड़ा था और 120 हाथ जो है वो लंबा था। सोने चांदी और कीमती धातुओं का बना था और 7 मंजिलें थी इसकी और कीमती मोती इसके ऊपर लगे थे और जब वो अपना दरबार लगाती तो उस तख्त के ऊपर बैठती और उसके 12,000 सरदार थे कौम के जिनके तहत फौजें थी और एक मजबूत नज्म नसक था। हर शहर फौजें आलात अरबो जरब बहुत कुछ दिया गया था। तो उस बात की कहानी सुनाई और आगे फरमाया वजद तोहा व कौमहा यस जुदून अली शम्स मिंदून इल्ला। मैंने देखा है वो और उसकी कौम अल्लाह के अलावा सूरज को पूछती है, अल्लाह को छोड़कर सूरज की परस्तश करती है। वज़य्यना लहुम शैतान आमालहुम और शैतान ने उनके लिए उनके आमाल मुजय्यन कर दिए हैं। फसद्दहुम अनिस सबील और शैतान ने उनको राह हक से राह तौहीद से रोक दिया है। फहुम ला यहतदून और वो हिदायत नहीं पा रहे। अल्लाह यस्जुदु लिल्लाहिल्लज़ी युख्रिजुल खबा फिस्समावाति वल अर्दि व यालमु मा तुख्फूना व मा तुलिनून। अल्लाहु अकबर। इसलिए रोके गए हैं कि वो अल्लाह के हुजूर सजदा रेज न हो जो आसमानों और जमीनों में पोशीदा हकायक और मौजूदात को बाहर निकालता है यानी जाहिर करता है। और वह यालमु मा तुख्फून और जो तुम जाहिर करते हो जो तुम छुपाते हो। वह मा तुलिनून और जो तुम जाहिर करते हो और जो तुम छुपाते हो वो सब को जानता है, उसकी नजर में कोई पोशीदा नहीं है। अल्लाहु ला इलाहा इल्लहू व रब्बुल अर्शिल अजीम। अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वही अजीम तख्त इकतदार का मालिक है। मलिका बल्कीस का तख्त क्या है? तख्त तो मेरे रब का है, अर्श तो उसका है। तो उसने ये बात कही। हजरत सुलेमान ने हुदहुद से कहा काला सननजुरु असदक्ता अम कुन्ता मिनल काज़िबीन। कहा कि हम अभी देखते हैं कि तू सच कह रहा है या झूठ बोल रहा है। काला सननजुरु असदक्ता अम कुन्ता मिनल काज़िबीन, तू सच्चा है या झूठा है। इज़हब बिकिताबी हाज़ा फअल के इलैहिम सुम्मा तवल्ला अनहुम फंजुर माजा यर्जून। आपने खत लिखा और हुदहुद को दिया, कहा इसको ले जाओ और ये खत उनकी तरफ डाल दो और उसके बाद उनके पास से हट जाओ, फिर देख के वो किस बात की तरफ रुजू करते हैं। उस खत के ऊपर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तहरीर की, हुदहुद के सुपुर्द किया। एक महीने की मसाफत पर था ये मुल्क सबा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के मुल्क शाम से, एक महीना जाते हुए लगता था एक महीना आते हुए लगता था। कहा ये खत ले जाओ मेरा और मुल्क सबा में जाओ और मलका बिल्कीस को दे आओ और फिर देखो कि वो क्या कहते हैं। हुदहुद ने खत पकड़ा, बादशाह तख्त पे बैठी थी, इसने जाके खत फेंक दिया। जब मलका ने खत पकड़ा और उसको खोला और पढ़ा, नबी की जलालत थी क्योंकि सिर्फ बादशाह नहीं थे नबी भी थे, तो कहते उसका वजूद कांपने लगा और उसने अपनी कौम के सरदारों को कहा कि कालत या अय्युहल मलाउ इन्नी उल्किया इलैया किताबुन करीम। ए मेरी कौम के सरदारों, मेरी तरफ एक इज्जत वाला खत डाला गया है।
उलमाए तफसीर ने लिखा है कि ये लफ्ज ही उसके लिए बेहतरी की जमानत बन गया कि उसने नबी के खत को इज्जत वाला खत कहा। बाद में जो हुआ और फिर वो मुती हुई और अल्लाह ने उसके लिए बेहतरियों के दरवाजे खोले, वो उसकी इस तकरीम की वजह से। खुसरो परवेज की जानब मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खत भेजा था तो उसने टुकड़े कर दिए थे। तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने जब सुना तो फरमाया अल्लाह इसकी सल्तनत के टुकड़े करेगा, और ऐसे हुआ। तो परवेज ने हुजूर का खत फाड़ा था तो जलील और रुस्वा हो गया, और उसने अल्लाह के पैगंबर के खत को सीने से लगाया और कहा यह इज्जत वाला खत है जो मेरी जानब डाला गया है। इन्नहु मिन सुलेमान, बेशक ये हजरत सुलेमान की तरफ से है। व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और बेशक इसमें यह लिखा है कि अल्लाह के नाम से शुरू जो रहमान और रहीम है। तो यह खत सुलेमान अलैहिस्सलाम की जानब से लिखा गया था, और वहां उस जमाने में खत लिखने वाला अपना नाम पहले लिखता था फिर मजमून खत का लिखता था। तो आपने पहले कहा इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह तालु अलैया वातूनी मुस्लिमीन, दो लफ्ज लिखे। आपने कहा खत का मजमून यह था, तुम मुझ पर सरबुलंदी ना चाहो, मुझसे बड़ा बनने की कोशिश ना करना, सरबुलंदी ना चाहो, और फरमा बरदार होके मेरे पास हाजिर हो जाओ। बस दो लफ्ज थे, हजरत सुलेमान की मोहर थी, और ये खत हुदहुद ने जाके मलका बल्कीस को दिया। उसका वजूद कांपने लगा, फिर वो संभली और अपने सरदारों से कहने लगी कालत या युहल मलो अफ्तूनी फी अमरी मा कुंतु कातियतन अमरन हत्ता तशहदून, मेरे दरबारियों तुम मुझे बताओ इस मामले में क्या तुम्हारा मशवरा है, चूंकि मैं किसी भी मामले में कती फैसला करने से कबल तुम्हें हाजिर करती हूं और तुमसे मशवरा लेती हूं। मशवरे के बगैर मैंने आज तक कभी कदम नहीं उठाया और यह मेरा मामूल है। अब यह खत आया है, इसका यह मजमून है जो मैं तुम्हें सुनाया है, अब तुम बताओ कि अब क्या किया जाए। अब 12,000 सरदार थे और उनके मातहत फौजें थी। कालू बोले नहनु उलू कुव्वतिन व उलू बासिन शदीद, कहने लगे कि हम ताकतवर हैं, सख्त जंगजू हैं, और हम लड़ने के लिए तैयार हैं, कौम का मुराल बुलंद है, फौजें पूरी ताकत में हैं, आलाते हरबो जरब भी हैं, कोई कमजोरी नहीं है, आप अगर हुक्म दें तो हम हाजिर हैं। वल अमरु इलैक फनजुरी माजा तामुरीन तामुरीन, लेकिन मामला आपके हाथ में ही है, हुक्म आपका ही चलेगा, लेकिन हमारी जानब से कोई कमजोरी नहीं, हम बिल्कुल तैयार हैं, मुस्ताद हैं, फाल हैं, फौजें तैयार हैं, मोराल बुलंद है, लड़ने के लिए आमादा हैं। तो अब आपका हुक्म है, क्या आप हुक्म देती हैं। कालत इन्नल मुलूका इजा दखलू करियतन अफसदूहा वजालू इज्जत अहलिहा अजिल्ला, मलिका ने कहा कि बेशक जब बादशाह किसी बस्ती में दाखिल होते हैं तो उसे बर्बाद कर देते हैं और वहां के बाइज्जत लोगों को जलील और रुस्वा कर डालते हैं, और ये लोग यानी बादशाह इसी तरह करेंगे। तो अगर तुम मुझे मौका दो, और मेरा मशवरा यह है कि मैं व इन्नी मुरसलतुन इलैहिम बिहदिया, मैं पहले उनकी तरफ कोई हदिया भेजती हूं, हम लड़ाई का तबल ना बजाएं, हम पहले उनकी तरफ हदिया भेजें, पहले देखें। फनाजिरतुम बिमा यर्जुल मुरसलून, फिर हम देखते हैं कि जो हमारे कासिद गए हैं वो क्या पैगाम लाते हैं। अगर वो हमारे हदीये को कबूल कर लेते हैं और कोई हमारी सेटिंग हो जाती है तो फिर तो लड़ाई की जरूरत नहीं है, लड़ाई बहुत खतरनाक होती है, इसके अंजाम बड़े भयानक होते हैं। वो थी बड़ी समझदार, फौजों ने कहा ठीक है, जर्नैलों ने कहा लड़ेंगे, और सरदारों ने कहा कौम का मोराल बुलंद है, और जो है वो अफसरों ने कहा कि हमारी फौज बड़ी ट्रेनिंग याफ्ता है, हमारे पास आलाते वो जरब मौजूद हैं, लड़ेंगे। लेकिन उसने कहा सब्र करो, पहले मैं कोई तोहफा देके कासिद भेजती हूं, वो कासिदों को क्या जवाब देते हैं, लड़ाई तो आखिरी हाल है, फिर हम देखेंगे। फलम्मा जा सुलेमान, जब कासिद हजरत सुलेमान के पास आया, कहते हैं वो तोहफा क्या था, मुफस्सरीन ने लिखा है कि वो सोने की ईंट थी और उसको कीमती कपड़े में दीबाज में लपेट करके बाकायदा उसके लिए जो है वो एक चीज बनाई गई और गुलाफों में लपेट करके वो खादिम हजरत सुलेमान के पास कासिद लेकर हाजिर हुआ कि उनको ईंट पेश करें, क्योंकि सोने और चांदी से बादशाह लोग बड़े खुश होते हैं।
حضرت سلیمان کو جب پتا چلا کہ ان کے قاصد آ رہے ہیں اور اللہ کے نبی نے نور نبوت سے دیکھا بھی وہ کیا لا رہے ہیں، تو جنوں کو کہا حاضر ہو جاؤ، حاضر ہو گئے، کہا 1000 سونے کی اینٹیں میرے تخت کے آگے فرش پر بچھا دو. تو جب اینٹیں بچھی ہوئی انہوں نے دیکھی تو وہ جو تحفہ لے کے آئے تھے سنبھال کے ایک اینٹ، انہوں نے دیکھا کہ وہ اینٹیں تو قدموں میں پڑی ہوئی، تو اب وہ تحفہ دیتے ہوئے شرم محسوس کرنے لگے، کیا دے الٹے بانس بریلی کو، یہاں تو اینٹیں قدموں میں پڑی ہوئی ہیں. علاء الدین خلجی ساری زندگی تڑپتا رہا کہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کی بارگاہ میں حاضری دوں. آپ مانتے نہیں تھے، آپ کا مزاج ایسا تھا کہ شاہوں سے گریزاں تھے. تو اس نے بڑا زور کیا، خیر جب اس نے یہ ارادہ کر لیا کہ میں حاضر ہونا ہے، تو آپ نے علاء الدین کو لکھا کہ فقیر کی خانقاہ کے 2 دروازے ہیں، اگر تو ایک سے آیا تو میں دوسرے سے باہر نکل جاؤں گا، اور اگر تو نے زیادہ تنگ کیا تو تیرا شہر چھوڑ جاؤں گا. خیر بادشاہ نے ایک دن جو ہے وہ بغیر بتائے خانقاہ میں حاضری دی. شیخ کو پتا چلا تو انہوں نے دروازے پر پہرے دار کھڑے کر دیے کہ بادشاہ کو اندر نہیں آنے دینا. بادشاہ نے ان کے تیور پڑے فقیروں کے، تو یہ جو پیروں کے مرید ہوتے تو دیوانے ہیں، کہا کہ یہ تو مر جائیں گے لیکن شیخ کے دروازے سے اندر نہیں جانے دیں گے. تو بادشاہ کو شرارت سوجی تو اس نے کاغذ کے ٹکڑے پہ لکھا کہ یہ کیا ہوا کہ بادشاہوں کے دروازوں پہ بھی بواب چوکی دار اور فقیروں کے دروازے پہ بھی بواب. تو اندر سے شیخ نے اسی کاغذ کے ٹکڑے پہ بیک پہ اس کی پشت پہ لے کے بھیجا، فرق یہ ہے کہ بادشاہوں کے درباروں پر جو بواب ہوتے ہیں وہ فقیروں کو روکنے کے لیے ہوتے ہیں، اور جو فقیروں کی چوکھٹ پہ بواب ہوتے ہیں وہ امیروں کو روکنے کے لیے ہوتے ہیں. بادشاہ کہنے لگا کہ مجھے حضرت کی خانقاہ تو دیکھنے کی اجازت ہوگی. خدام نے کہا کوئی حرج نہیں ہے. تو وہ خانقاہ لنگر خانہ دیکھنے لگا، بہت بڑی خانقاہ تھی. تو جب وہ استبل میں گیا تو کیا دیکھا کہ جو گھوڑے ہیں ان کی جو میخیں ہیں کلے ہیں وہ چاندی کے ہیں، اور جو ان کے پاؤں میں زنجیریں پڑی ہوئی ہیں جن سے وہ بندے ہوئے ہیں وہ زنجیریں سونے کی ہیں. تو بادشاہ بڑا حیرت زدہ ہوا، تو اس نے پھر کاغذ کے ٹکڑے پہ لکھا کہ یہ کیا ہوا کہ بادشاہوں کے پاس بھی سونا اور چاندی اور فقیروں کے پاس بھی سونا اور چاندی، فرق کیا ہوا؟ تو شیخ نے جواب میں لکھ کے بھیجا، فرق یہ ہے بادشاہ خزانوں میں سنبھال کے رکھتے ہیں، فقیر گھوڑوں کے قدموں میں ڈال کے رکھتے ہیں. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے 1000 اینٹ بچھوا دی. آپ جانتے ہیں جب بہار چین آیا نا حضرت عمر کے زمانے میں، جب ایران فتح ہوا، تو سب سے دنیا کے اس وقت نامور اشیاء میں سے بہار چین ایک بہت بڑا قالین تھا، جس کو بہار چین پہ بٹھا دیا جاتا وہ ناز کرتا کہ میں بہار چین پہ بیٹھا ہوں. آج وہ کسی کو وہ سرخ قالین پہ جو ہے وہ لے کے جاتے ہیں تو کہتے ہیں میرے لیے سرخ قالین بچھائے گئے امریکہ میں، یا جو ہے وہ میرے لیے جو ہے وہ برطانیہ میں یہ اعزاز دیا گیا ہے کہ مجھے سرخ قالینوں پہ میرا استقبال کیا گیا، سرخ قالین بچھائے گئے. بہار چین یہ ایک ایسا قالین تھا کہ جس پہ بیٹھ جانا اور جس پہ چلے جانا یہ بڑے دنیا کے لوگ جو ہیں وہ فخر سمجھتے تھے. جب حضرت فاروق اعظم کا زمانہ آیا تو یہ علاقہ فتح ہوا، تو یہ اونٹوں پہ لاد کر کے یہ بہار چین مدینے بھیجا گیا. تو حضرت عمر کے پاس جب بہار چین آیا تو کہا کہ اب اس کو کہاں رکھے، تو کسی نے کہا جی مسجد نبوی میں بچھائیں. کہا یہ مسجد نبوی میں بچھے، وہاں کی جو چٹائیاں ہیں اس قالین سے افضل ہیں، وہاں اس کو یہاں نہیں بچھائیں گے. تو کہاں رکھے؟ حضرت عمر نے حکم دیا کہ مسجد نبوی کے باہر جہاں لوگ جوتے اتارتے ہیں وہاں رکھا جائے. اور وہ بہار چین جس پہ لوگ بیٹھنا اعزاز سمجھتے، لوگ وہاں جوتے پوچھ کے گزرتے تھے. تو فقیروں کی نظر میں کیا چیز ہوتی ہے ان چیزوں کی؟ تو 1000 اینٹ جب بچھی ہوئی دیکھی تو وہ کیا تحفہ دیتے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کالا اتو مدوننی بمال، تم مجھے مال سے میری مدد کرتے ہو؟ تم کیا سمجھتے ہو؟ تم میرے پاس جو ہے وہ مال و دولت سے میری مدد کرنا چاہتے ہو؟ فما آتانی اللہ خیر مما آتاکم، اللہ نے جو مجھے دیا ہے وہ اس سے بہتر دیا ہے جو تم کو دیا ہے، تمہارے سے بہتر مجھے نوازا ہے. بل انتم بہدیتکم تفرحون، بلکہ اپنے ہدیے پہ تم خوش ہو کہ یہ مال ہے، ہم مال کے ہدیے کو قبول نہیں کرتے. ایک طرف سورج کو پوجا جا رہا ہے، رب کے ساتھ شریک ٹھہرایا جا رہا ہے، اور میں ایک اینٹ لے کے راضی ہو جاؤں سونے کی، اور تم اللہ کی مخالفت کرتے رہو. یہاں سمجھنے کے لیے بہت کچھ ہے کہ اللہ کے حکموں کی نافرمانی کر رہا ہو،
और पीर साहब को नजराना दे दिया और पीर साहब यहीं चुप हो जाए कि कोई नहीं मुझे नजराना मिल गया, ये समझने के लिए काफी है। सोने की ईंट लेके आए हैं, फरमाया वो बुतों को पूज रहे हैं, वो सूरज को पूज रहे हैं और मुझे इस नजराने से चुप करवाना चाहते हैं, ऐसा नहीं होगा। और आपने उस कासिद को पैगाम दिया, इर्जे इलैहिम, जा उनके पास और उनको बता जाके कि फला ना तयन्नहुम बिजुनूदिन ला किबल लहुम बिहा वला नुखरिजन्नहुम मिनहा अज़िल्लतन वहुम सागिरून। उनको जाके बता कि हम ऐसा लश्कर लेके आ रहे हैं जिसका तुम मुकाबला नहीं कर पाओगे और तुम्हें जलील करके रुसवा करके शहरों से निकालेंगे, तैयार हो जाओ। हजरत सुलेमान ने उस कासिद को पैगाम भेजा, जब उसने जाके पैगाम दिया और हजरत सुलेमान के दरबार की कहानियां सुनाई तो फिर लड़ाई की हिम्मत किसको होती? नबी को अल्लाह ने रोब दिया होता, नबी का रोब जो है वो लोगों पर पड़ जाता है, अल्लाह अकबर, तो किसको हिम्मत होती? मलिका बिल्किस ने कहा कि अब मैं खुद जाती हूं, तो वो खुद तैयार हुई और वो हजरत सुलेमान की बारगाह में हाजिर होने के लिए मुल्क सबा से चली। इधर भी वक्त गुजरता गया, जब तीन फरसख दूर वो दरबार से रह गई, एक फरसख और तीन फरसख 5 किलोमीटर लगा ले, आप ये कह लें कि वो बाईपास पे या वो ये चनाब पुल पे, इतने फासले पे जब उसका आना हुआ तो हजरत सुलेमान बैठे थे और आपने अपने दरबारियों से कहा, काला या अय्युहल मलाओ अय्युकुम यातीनी बियर्शिहा कबलाई या तूनी मुस्लिमीन। दरबार लगा था, जिन भी बैठे थे, इंसान भी बैठे थे, परिंदे भी थे। आपने कहा मेरे दरबारियों, वो बल्कीस आ गई है, यहां करीब ही आ गई है, तो उसका वो तख्त जिस पे उसे नाज है कोई है जो उठा लाए उसके लाने से पहले? कैसी शान हजरत सुलेमान की, वो बाईपास पे आ गई और तख्त एक महीना जाते हुए लगता है, एक महीना आते हुए लगता है। ये ताकतें हैं अल्लाह के बंदों की, अल्लाह अकबर। तो कहा वो तो इधर आ गई है, तो कोई है जो उसका तख्त जाके जल्दी जल्दी उठा लाए? तो जब आपने ये बात कही तो एक जिन उठा, काला इफरी तुम मिनल जिन आना आती का भी, एक जिन कहने लगा हजरत मैं लाता हूं। कब लाओगे? कब लान तकूम में मकामिक, आपकी मजलिस खत्म होने से पहले पहले हाजिर कर देता हूं। और मजलिस खत्म होती थी जवाल के वक्त, दोपहर के वक्त, सुबह शुरू होती और दोपहर को खत्म हो जाती, तो कचहरी लगी थी, कहा कचहरी खत्म होने से पहले पहले मैं ले आता हूं। वही नहीं अली है लकवी और अमीन, ताकतवर भी हूं, ले भी आऊंगा और अमीन भी हूं, कोई एक मोती भी जाया नहीं होगा, तो तख्त मैं लेके आता हूं। और एक महीना मैंने अर्ज किया जाते हुए लगता है, एक महीना, कई हाथ मोटा था, 7 मंजिलें थी, 40 हाथ चौड़ा था, 80 हाथ लंबा था, सोने और चांदी और कीमती जवाहर से मुरस्सा था और 7 कोठरियों में मुकफल था, ताले लगे थे, पहरेदार खड़े थे, जेब में डाल के भी लाना हो फिर भी 2 महीने चाहिए। और उस तख्त को लाने का कहा दोपहर तक ले आता हूं, बड़ी बात थी ना, हजरत सुलेमान खुश हो जाते कि बड़ी बात है, तो मैं नहीं, मुझे इससे भी पहले चाहिए, मुझे इससे भी पहले चाहिए। फिर वो उठा जिसके सीने में जबूर का इल्म था, काल अल्लज़ी इंदहु इल्म मिनल किताब, फिर वो शख्स खड़ा हुआ जिसके सीने में इल्म जबूर था, वो आपका खालाजाद भी था, आपका सहाबी भी था, आसिब बिन बरखिया नाम उलमाए तफसीर ने बताया है और उसे इस्म आजम आता था। वो खड़ा हो गया, उसने कहा आना आती का बेही, हजरत मैं ले आता हूं। कहा कब लाओगे? वो तो दोपहर तक का वक्त दे रहा है, तुम कब लाओगे? तो बोलो, उसने बोलो सुनो उसने क्या कहा, बोला कब लाई यार तद इलई का तरफुक, हुजूर आप आंख बाद में झपकेंगे, तख्त पहले पड़ा हो, आप आंख बाद में झपकेंगे, तख्त पहले पड़ा होगा। अल्लाह अकबर। फलम्मा राहु मुस्तकिरन इंदहू काला हाजा मिन फदल रब्बी, हजरत सुलेमान ने भी आंख झपकी नहीं थी, तख्त सामने पड़ा हुआ, हजरत सुलेमान बेसाख्ता पुकार उठे, ये मेरे रब का फजल है जिसने मेरे उम्मती को ये ताकत दी। यार बनी इसराइल के नबी के उम्मती की ये शान, तो बनी इसराइल के ये नबी मुक्तदी बन के जिसके इमाम के पीछे खड़े थे मस्जिद अक्सा में, उस इमाम की शान का आलम क्या हो? ये शान है खिदमतगारों की, सरकार का आलम। कहा मैं लाता हूं और उसके आने से पहले क्या, हजरत आंख झपकने से पहले हाजिर कर दो,
اور حضرت سلیمان نے ابھی آنکھ جھپکی نہیں، تخت سامنے پڑا ہوا تھا. اللہ اکبر. لیبلونی اشکر ام اکفر، کہا کہ میرے رب نے مجھے آزمایا ہے، میرا رب مجھے پرکھتا ہے کہ میں اس کا شکر کرتا ہوں یا کفران کرتا ہوں یا انکار کرتا ہوں. اللہ اکبر. فرمایا فمن شکر فانما یشکر لنفسه، جو شکر کرتا ہے وہ اپنے لیے ہی شکر کرتا ہے. اللہ کا کیا فائدہ کرے گا، اپنا ہی فائدہ ہوگا. تو میں اس کا شکر کرتا ہوں جس نے میرے ایک امتی کو یہ طاقت عطا کی، یہ شان عطا کی. یار جب بنی اسرائیل کے ایک ولی کی یہ شان ہے تو اس امت کے اولیاء کی شان کا عالم کیا ہوگا. صرف ایک واقعہ، شہر بخارا میں، شہر کابل میں حضرت امام شاہ نقشبند بخاری علیہ رحمہ تشریف لائے تو لوگوں کا ہجوم ہو گیا. بادشاہ وقت کی لونڈی وہاں سے گزرتے ہوئے رکی تو لوگوں کا ہجوم دیکھا، کہا ماجرا کیا ہے؟ کہا بخارے والے پیر آئے ہوئے. تو کہا یہ پیر کیا ہوتے ہیں؟ لوگوں نے بتایا یہ اصلاح قلب کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، یہ دلوں کے حکیم ہوتے ہیں، ڈاکٹر ہوتے ہیں، اور یہ باطن کی صفائیاں کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، اور اللہ نے ان کو تکوینی اور تشریعی طاقتیں بھی عطا کی ہوئی ہوتی ہیں، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ یوکھے ویلے کام بھی آتے ہیں. اس نے سوچا کہ شیخ سے نسبت قائم کر لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، تو اس نے حضرت شاہ نقشبند بخاری کی بیعت کر لی. چلو پیر تو کوئی ہونا چاہیے، تو انہوں نے ان سے بیعت کر لی. شیخ نے جو وظائف بتائے اور تلقین کی، ذکر کی اور اچھائی کی طرف سبق دیے، تو صالحہ تو وہ پہلے ہی تھی لیکن مزید رنگ چڑھ گیا. تو بادشاہ جب اس کی خدمت کو دیکھا تو بڑا خوش ہوا. جو باقی لونڈیاں تھیں وہ حسد کرنے لگی. ایک دن انہوں نے بادشاہ کے دربار سے، بادشاہ کے گھر سے چوری کر کے زیور ایسی جگہ پہ چھپا دیے اور اس پہ الزام لگا دیا، اور پھر برآمد بھی اس سے کروا دیے. بادشاہ کو بڑا غصہ آیا کہ میں نے اس پہ اتنا اعتماد کیا تھا، اور یہ بڑی لمبی نمازیں پڑھتی تھی. بادشاہ نے حکم دیا کہ اس کو چوبارے پہ لے جاؤ اور وہاں سے دھکا دے دو. بادشاہ کے محل کی چھت پہ لے جایا گیا. اس نے لاکھ کہا کہ میرا جرم نہیں ہے، لیکن بادشاہ بادشاہ ہوتے ہیں. تو چھت پہ لے جایا گیا. جب دھکا دینے لگے تو اس کو اب یاد آیا کہ میں نے سنا تھا اوکھے ویلے پیر کام آتے ہیں. تو اس نے بخارے کی طرف منہ کر کے کہا شیع للہ چون گدائے مستمند المدد خواہم ز شاہ نقش بند. سنا ہے اوکھے ویلے پیر کام آتے ہیں، اس سے اوکھا ویلا میرے پہ تو نہیں آ سکتا. یہ اس نے کہا تو پیچھے جلاد نے دھکا دے دیا. جب نیچے آئی تو حضرت شاہ نقش بند بخاری کا دامن پھیلا ہوا تھا. آپ نے آرام سے پکڑ کے نیچے رکھ دیا تو اس نے حیرت سے پوچھا حضرت آپ کب آئے ہیں؟ تو شاہ نقش بند بخاری فرمانے لگے تو از چبارہ آمدی من از بخارا آمدم. تو چبارے سے چل پڑی تھی، میں بخارے سے چل پڑا. تو کہا حضرت آنکھ جھپکنے سے قبل وہ تخت حاضر کر دوں گا. جب تخت حاضر ہو گیا کہا یہ میرے رب کا فضل ہے جس نے مجھے اتنی طاقت عطا فرمائی. ومن کفر فإن ربی غنی کریم. اور اگر کوئی ولیوں کی اس طاقت کو نہیں مانتا، نبیوں کی اس طاقت کو نہیں مانتا، اللہ کے بندوں کی طاقتوں کو نہیں مانتا، اللہ کو پرواہ بھی کوئی نہیں. نہ مانے کوئی، اللہ کو کیا پرواہ ہے؟ وہ غنی بھی ہے اور کریم بھی ہے. کالا نکرو لہا عرشہا ننظر اتہتدی ام تکون من الذین لا یہتدون. آپ نے فرمایا جلدی جلدی کرو، تخت کا حلیہ بھی بدل دو، اس کی شکل جلدی جلدی تبدیل کر دو، تاکہ جب وہ آئے تو ہم دیکھیں کہ وہ اس کو پہچانتی ہے یا نہیں پہچانتی. تو تخت کا حلیہ بدل دیا گیا. فلما جاءت، جب ملکہ بلقیس پہنچی، کیلا احاکہ عرش ہو کے، کہا تیرا بھی اس جیسا کوئی تخت ہے؟ اس تخت کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ کیا تمہارا تخت اسی طرح کا ہے؟ تو کالت کاننا ہوا، بولی یہ وہی تو ہے، یہ وہی تو ہے، بولی یہ وہی ہے. وَأُوتِينَ الْعِلْمَ مِنْ قَبْلِهَا وَكُنَّا مُسْلِمِينَ. اس نے کہا کہ ہمیں اس کی پہلے ہی خبر ہو گئی. حضرت آپ تخت کو بدل بدل کے نہ دکھائیں، ہم پہلے ہی مان گئے ہیں، ہم پہلے ہی مان گئے ہیں، اور ہم متی بن کے آئے ہیں، فرما بردار بن کے آئے ہیں. وَصَدَّهَا مَا كَانَتْ تَعْبُدُ مِنْ دُونِ اللَّهِ. اور اس ملکہ کو اس معبود باطل نے پہلے قبول حق سے روک رکھا تھا. اللہ اکبر. کس نے؟ جس کو وہ اللہ کے علاوہ پوچھتی تھی.
انہا کانت من قوم کافرین، بے شک وہ کافر قوم سے تھی. قیلا لہا ادخلی سرحا، اس کو کہا گیا اب محل میں آ جاؤ. یہ تو منظر باہر ہی تھا، کہا اب آ جاؤ ہمارے محل کے اندر. جب محل میں داخل ہوئی، فلما رات ہو حسبت ہو لجا، ایسے کیا گیا تھا کہ پانی ڈال کر کے حوض بنا کے اس میں پانی ڈالا، مچھلیاں ڈالے اور اس اوپر ایک شیشہ رکھ دیا، اور وہ شیشہ اتنا خوبصورت تھا اور اتنا لطیف تھا کہ محسوس نہیں ہو رہا تھا شیشہ ہے، لگتا تھا آگے تالاب ہے، تو اور کوئی راستہ بھی نہیں تھا. تو جب وہ گزرنے لگی، ہاسے بت ہو لجا، اس نے اس نیلگو پانی کی لہریں جب چلتی ہوئی دیکھیں تو وہ سمجھی کہ یہ تو کوئی جو ہے وہ تالاب ہے. وَكَشَفَتْ عَنْ سَاقَيْهَا، اس نے اپنی پنڈلیوں سے کپڑا اوپر کر لیا. قَالَ إِنَّهُ سَرْحٌ مُمَرَّدٌ مِّن قَوَارِيرٍ، حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ گہرے پانی کا تالاب نہیں ہے، بلکہ یہ تو شیشوں کا جڑا ہوا محل کے شیشوں سے جڑے ہوئے محل کا صحن ہے، اور یہ جو ہے وہ ایسا ماجرا نہیں ہے. تو اپنے لباس کو اوپر کر لے. قالت رب انی ظلمت نفسی، تو وہ کہنے لگی میں نے اپنے نفس پہ میرے رب ظلم کیا ہے، اور آج میں اس مجمع کو گواہ بنا کے، تیرے پیغمبر کو گواہ بنا کے آج اس محل کے اندر میں اعلان کرتی ہوں، وَأَسْلَمْتُ مَا سُلَيْمَانَ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، میں حضرت سلیمان کے رب پر، تمام جہانوں کے رب پر ایمان لاتی ہوں. اور ایمان کی دولت سے مالا مال ہوئی. پھر حضرت بلقیس کا نکاح کیا حضرت سیدنا سلیمان سے ہوا یا دوسری روایت کے مطابق طبہ یمن سے ہوا، اس کے بارے میں روایات مختلف ہیں، مفسرین نے دونوں باتیں لکھی ہیں. تو اللہ کے نبی کی شان ہی کیا نرالی تھی.